बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि असलहे की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त रोकने के लिए पुलिस का बड़ा फैसला सामने आया है। शहर में पहली बार असलहा डीलर्स की इंस्पेक्शन का आगाज कर दिया गया। असलहा डीलर से गन्स, गोलियों और पिस्टल्स का रिकॉर्ड चेक किया जाएगा। गैर कानूनी असलहा रखने वाले डीलर्स पर दहशतगर्दी मुकदमात का इंदराज भी किया जाएगा। पुलिस के क्रैक डाउन के बायस असलहा डीलर्स दुकानें बंद करके फरार हो गए। गैर कानूनी असलहे से पाक करने के लिए वसाइल ब्रूए कार्ड लाएंगे। सीसीपीओ की जानिब से ये यकीन दहानी कराई गई है। इरफान मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। जी इरफान, बड़ा फैसला किया गया है, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, आपको बताएं कि शहर में असले की भरमार थी और इसी भरमार को रोकने के लिए लाहौर पुलिस की तरफ से बड़ा फैसला ये किया गया है कि तमाम जो असला डीलर लाहौर में मौजूद हैं और वर्किंग यहाँ पे कर रहे हैं, उनके असला की जो इंस्पेक्शन की जाएगी। इसमें आपको बताएं कि तमाम जो असला डीलर हैं, इनको कोटे के मुताबिक गोलियां और जो वेपन्स हैं ये मंगवाने की इजाजत होती है और इसी हवाले से आप इंस्पेक्शन की जाएगी कि जहां पर भी कहीं गैर कानूनी असले की खरीदो फरोख्त में पाए गए असला डीलर, तो उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। और पुलिस का क्रैकडाउन जो है वो शुरू हो चुका है और इसी वजह से कई ऐसे असला डीलर हैं जिन्होंने अपनी शॉप जो है वो बंद कर फरार हो गए हैं। सीसीपीओ लाहौर गुलाम महमूद डोगर का इस हवाले से कहना था कि नौजवान नस्ल को असले की फराहमी से पाक करने के लिए तमाम वसाइल जो हैं वो ब्रूए कार्ड लाए जा रहे हैं, क्योंकि शहर में ये ऐसे वाकयात देखने में आए कि नौजवान नस्ल जो है वो असले का बेदरेग इस्तेमाल कर रही है। इसको शौकिया तौर पर भी लिया जा रहा है और उसके साथ साथ जराइम पेशा अफराद इन बच्चों को जो क्रिमिनल एक्टिविटीज के अंदर मुलविस कर रहे थे, तो इसी वजह से ये असले के खिलाफ क्रैकडाउन किया जा रहा है। और पुलिस की जानिब से पुलिस हुकाम का कहना है कि जिनके पास गैर कानूनी असले की खरीदो फरोख्त का रिकॉर्ड होगा, उनके खिलाफ दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। इरफान, आप हमें तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया। शहर के छोटे बड़े यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते घी और ऑयल की शॉर्टेज बरकरार है। 8 रोज गुजर गए, 170 रुपए किलो वाला घी तमाम यूटिलिटी स्टोर से गायब है। लाहौरिये 260 रुपए किलो वाला महंगा तेल खरीदने पर मजबूर हैं। यूटिलिटी स्टोर्स को सस्ता घी फराहम करने वाली कंपनीज का कीमतें बढ़ाने का मुतालिबा भी सामने आ रहा है। नबील रजा मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद तफसीलात लेंगे। जी नबील, अपडेट कीजिएगा। लाहौर भर के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ता तेल जो है वो आज भी दस्तयाब नहीं, और जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो महंगा ऑयल और घी है वो तो दस्तयाब है, लेकिन जो सस्ते घी के जो रैक्स हैं वो बिल्कुल खाली हैं। मेरे कैमरा मैन अगर आपको दिखाएं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सस्ता घी और ऑयल दस्तयाब नहीं है। लाहौरियों को ख़रीदारी में मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अवाम की बस से बाहर हो चुकी हुई है, तो बराए मेहरबानी अब रहम करें हमारे हाल पे। जो यहाँ पर चीज़ें मिलती भी हैं वो भी जब लेने आते हैं तो अवेलेबल नहीं होती हैं वो, तो क्या किया जाए बताएं इसका। चीनी के पैसे है, उसके साथ आपको 100 की एक्स्ट्रा चीज़ लेनी पड़ेगी, फिर आपको 1 किलो चीनी मिलेगी, नहीं तो आपको चीनी नहीं मिलेगी, ना ऑयल मिलेगा, कुछ भी ऐसा नहीं मिलेगा। उसके बाद एक्स्ट्रा शॉपिंग करनी पड़ेगी आपको। अगर जिसके पास उसी चीज़ के पैसे तो वो एक्स्ट्रा शॉपिंग कैसे करेगा वो। घी और ऑयल की बात कीजिए तो सस्ता घी और ऑयल तो बिल्कुल दस्तयाब नहीं है और महंगा यहाँ पर मौजूद है, और उनको मजबूर किया जा रहा है कि ये महंगा घी और महंगा ऑयल ख़रीदें, जिसकी वजह से उनकी क़ुव्वत ख़रीद में काफ़ी कमी वाक़ई हुई है। और लाहौरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि ये जो सस्ते घी की शॉर्टेज है इसको फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए ताकि वो भी सुख। ठीक है, बहुत शुक्रिया नबील आपका। कि सऊदी सिविल एविएशन ने सऊदी अरब के लिए फिजाई ऑपरेशन की इजाजत दे दी है। तमाम एयरपोर्ट्स गैर मुल्की एयरलाइंस के लिए 31 मार्च की सुबह से खोल दिए जाएंगे। तमाम एयरलाइंस 31 मार्च सुबह 6 बजे से परवाजें ऑपरेट कर सकेंगी। जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन गाका ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। सईद, बताइएगा, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सईद, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। बताते चलें कि सऊदी सिविल एविएशन ने सऊदी अरब के लिए फ़ज़ाई ऑपरेशन की इजाज़त दे दी है। तमाम एयरपोर्ट्स गैर मुल्की एयरलाइंस के लिए 31 मार्च की सुबह से खोल दिए जाएंगे, जबकि तमाम एयरलाइंस 31 मार्च सुबह 6 बजे से परवाजें ऑपरेट कर सकेंगी। जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन गाका ने इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है।
सऊदी सिविल एविएशन ने सऊदी अरब के लिए फिजाई ऑपरेशन की बहाली की इजाजत दे दी है। तमाम एयरपोर्ट्स अब गैर मुल्की एयरलाइंस के लिए 31 मार्च की सुबह से खोल दिए जाएंगे और आपको बताएं कि तमाम एयरलाइंस 31 मार्च सुबह 6 बजे से अपनी अपनी परवाजें ऑपरेट कर सकेंगी। जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन गाका ने भी इस हवाले से बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सऊदी सिविल एविएशन ने सऊदी अरब के लिए फिजाई ऑपरेशन है जो कि बहाल कर दिया है। इजाज़त दे दी गई है इस हवाले से 31 मार्च की सुबह से तमाम एयरपोर्ट्स गैर मुल्की एयरलाइंस के लिए अपनी परवाजें बहाल करेगी। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं। सईद, हमें सुन पा रहे हैं तो बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल इधर सऊदी हुकूमत ने तमाम एयरपोर्ट्स पर गैर मुल्की एयरलाइंस को 31 मार्च से सऊदी अरब आने की इजाजत है वो दे दी है और इस हवाले से एक नोटिफिकेशन है वो सऊदी सिविल एविएशन गाका ने है वो जारी कर दिया है और उस नोटिफिकेशन के मुताबिक मुमकिन के शहरी जो है दुनिया के किसी भी मुल्क का सफर है वो कर सकेंगे, जबकि सऊदी शहरी 31 मार्च से जो वतन वापस आना है वो भी शुरू कर देंगे। जिन ममालिक में कोरोना केसेस की तादाद ज्यादा है इन ममालिक पर नोटिफिकेशन इतलाक है वो नहीं होगा और सऊदी अरब में कोरोना को रोकने के लिए कमेटी पर तमाम इकदाम है वो कर रही है और गाका के ही मुताबिक 31 मार्च की सुबह 6 बजे से सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट्स हैं वो इंटरनेशनल प्रवासों के लिए खोल दिए जाएंगे। इंटरनेशनल परवाजों के लिए खोल दिए जाएंगे। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद थे, तफसीलन अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब ब्रिटिश एयरवेज का लाहौर के लिए अप्रैल से परवाजें आर्जी तौर पर मुअत्तल करने का फैसला। अप्रैल 2021 से लाहौर के लिए परवाजें ऑपरेट नहीं की जाएंगी। परवाजों से मुतालिक मुसाफिरों को आगाह किया जाएगा। ब्रिटिश एयरवेज की जानिब से ये कहा गया है। परवाजों से मुतालिक अपडेट ब्रिटिश एयरवेज की वेबसाइट पर दी जाएगी, ये ट्वीट किया गया है ब्रिटिश एयरवेज की जानिब से। ब्रिटिश एयरवेज ने लाहौर के लिए अप्रैल से परवाजें आर्जी तौर पर मुअत्तल करने का फैसला किया है। अप्रैल 2021 से लाहौर के लिए परवाजें ऑपरेट नहीं की जाएंगी। और अभी आपको बताएं कि लाहौर और सूबे भर के ठेकेदारों की शिकायत पर वजीर आला पंजाब का नोटिस। सूबाई इदारों को ठेकेदारों के मसाइल हल करने का हुक्म दिया गया। महकमे मवासलात और तामीरात ने मसाइल सुनने के लिए इजलास तलब कर लिया है। अली रामी हमारे साथ मौजूद हैं। अली, बताइएगा इस इजलास के बारे में, कब ये इजलास होगा? जी बिल्कुल, महकमा मवासलात और तामीरात की तरफ से मुख्तलिफ महकमों को मरासला लिखा गया है कि कॉन्ट्रैक्टर्स के मुख्तलिफ जो मसाइल हैं उनको फौरी तौर पर हल कराया जाए, क्योंकि इस पर वज़ीर आला पंजाब ने भी बाकायदा नोटिस लिया और ठेकेदारों की तरफ से आए रोज़ ऐवान वज़ीर आला को शिकायत की जाती थी कि उनके जो मुतालबात हैं वो मंजूर किए जाएँ। और इस हवाले से क्योंकि उनका सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि जितने भी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनकी लाइबिलिटीज़, उनकी वाजिब अदा रकम जो है वो फौरी तौर पर अदा की जाए ताकि वो अपना जो आइंदा आने वाले कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनका जो काम है वो मुकम्मल कर सकें। लेकिन अब इस पर वज़ीर आला पंजाब के नोटिस के बाद महकमा मवासलात और तामीरात ने बाकायदा एक मीटिंग कॉल की है और परसों एक मीटिंग जो है वो बुलाई जाएगी। जुमेरात के रोज़ ये मीटिंग होगी और इसमें तमाम कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशंस को तलब किया गया और साथ ही महकमा ख़जाना पंजाब और महकमा इरीगेशन और इसके साथ महकमा हाउसिंग, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग, लोकल गवर्नमेंट और दीगर महकमों को अफसरान को बुलाया गया है तो वो इस इजलास में आए और कॉन्ट्रैक्टर्स के जितने भी मसाइल हैं फौरी तौर पर हल किया जा सके। जी अली रामे, बहुत शुक्रिया। शहर की मसरूफ तरीन कारोबारी शाहराहों पर ट्रैफिक कंट्रोल करने का प्लान। मखसूस शाहराहों को वन वे या पेडेस्ट्राइजेशन पर गौर शुरू कर दिया गया। LDA ने कमर्शलाइजेशन को मद्देनजर रखते हुए गौर शुरू कर दिया। मसरूफ कारोबारी शाहराहें पैदल चलने वालों के लिए मखसूस की जाएंगी। दुर्रे नायाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। जी दुर्रे नायाब। जी बिल्कुल, LDA जो है वो अब लाहौर शहर के अंदर बहुत बेहतरी के प्रोजेक्ट्स ला रहा है और उसके साथ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जिसमें अंडर पासिस हैं, फ्लाईओवर हैं और ऐसे प्रोजेक्ट जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से ज़रूरी है उस पर काम किया जा रहा है। क्या तब्दीलियाँ सर कमर्शलाइजेशन में लाई जा रही हैं और लाहौर को किस तरह फैसिलिटेट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुर्रेनाम इस वक्त कमर्शलाइजेशन के हवाले से तो खास तौर पर शहर की बड़ी फ्रोज़न रोड्स थी जो एक दरीना पुराना मसला था, नए रूल्स में उसकी गुंजाइश पैदा हो गई है। तो लास्ट अथॉरिटी मीटिंग ने भी एक क्लियर डायरेक्शन दी है कि ये सारी फ्रोज़न रोड्स का रिव्यू किया जाए और फैसला किया जाए कि इनको फ्रोज़न रखना है कि खोलना है, ताकि एक फ़ैसला हो जाए। सारा लाहौर शहर चक्कर में फंसा हुआ होता है, कोई फ्रोज़न है नहीं है, एक मसला हम वो ख़त्म करेंगे। इसके साथ ही साथ अब आप देख रहे हैं कि अब लाहौर शहर पे गवर्नमेंट 2.5-3 साल छोटे शहरों पे लगा के अब बड़े शहर पे भी फोकस वापस लेके आए हैं। तो अब यहाँ पे आपके जो शेरा वाला गेट पे हम बात कर रहे हैं आपका ब्रिज बनाने का, इसी तरह करीम ब्लॉक अंडर पास का, आपका गुलाब देवी के सामने एक बात हो रही है आपकी, इसी तरह से आपके शाकाम चौक की, अब इनकी भी अप्रूवल्स हमें गवर्नमेंट की तरफ से आ गई हैं और फंड के रिलीज़ का सिर्फ इंतजार है काम शुरू करने के लिए। कमर्शलाइजेशन के लिए जो नई पॉलिसी पे आप गौर कर रहे हैं कि कुछ ऐसी जहाँ पे कंजेशन बहुत ज़्यादा है वहाँ पे रोड्स को खोल लें, बंद कर लें, उस हवाले से क्या? देखिए, जो कुछ रोडें हैं ऐसी उसके खोलने बंद से ताल्लुक़ नहीं है। मेरा ज़रा फोकस एक डिफरेंट साइड पे हम बात कर रहे हैं इस वक्त। गवर्नमेंट ये कहती है कि आप शहर की चीज़ें आसान करें।
ہم نے ان دا پاسٹ نا اس شہر میں صرف یہی ایک سوچ بنا دی تھی کہ ہم نے برج اور انڈر پاس بنانے ہیں. ذاتی طور پہ بھی میرا اس پہ ذرا سا اختلاف ہے, اور گورنمنٹ بھی اب چاہتی ہے کہ ڈفرینٹ طریقے سے سوچا جائے, اور خاص طور پہ اس کووڈ نے ہمیں بہت کچھ سکھا دیا. ہم نے اسے سکھا دیا کہ آپ نے آب و ہوا کو بھی بچانا ہے, لوگوں کو ہیلدی بھی رکھنا ہے. تو اب تھوڑا سا فوکس ہم اس طرف لے کے جا رہے ہیں کہ شہر کو پیڈسٹرینائز کیسے کریں, چلنے کے لیے لوگوں کے لیے سہولیات کیسے پیدا کی جائیں. آپ کے کمرشل سینٹرز ہیں, مالم روڈ ہے, اس طرح کی بہت سی جگہیں ہیں, ان جگہوں پہ ہم لوگ اپنے فٹ پاتھس کو بھی بڑا کریں تاکہ لوگ چلنے کے قابل ہوں, اور چلنے سے انسان ہیلدی بھی فیل کرتا ہے. آپ کچھ درخت بھی لگا سکتے ہیں اور وہاں پہ یہ چیزیں آ سکتی ہیں. تو اس پہ اب ہم نے کام شروع کر دیا ہوا ہے. شاید اس کے چکر میں کچھ ایسی شہر کی روڈیں ہوں جن کی وجہ سے ٹریفک جام کے مسئلے رہتے ہیں, ہم ان کو شاید ون وے بھی کریں. بہت شکریہ. ون وے کرنا متوقع ہے. شہر کی بہت سی روڈز جہاں ٹریفک جیم ہوتی ہے کمرشل سے بہتر کریں گے. نئے پروجیکٹس آ رہے ہیں, اور پروجیکٹ کے ساتھ لاہور شہر کی بہتری ڈفرینٹ وے میں جو ماضی میں ہوتا رہا اس سے ہٹ کے کچھ پیش کرنے کا اندیا دیا ہے ایس ایم عمران نے ہمارے ساتھ, اور لاہور شہر کی بہتری کے لیے. ٹھیک ہے در نایاب, بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کو بتائیں کہ پی ایچ اے ملازمین کی سنی گئی. محکمہ خزانہ نے آئندہ 3 ماہ کی تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے بجٹ جاری کر دیا ہے. تنخواہوں کی ادائیگی اور دیگر اخراجات کے لیے 47.5 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں. اسی حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں. کیسر کھوکھر ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیسر بتائیے گا کن کن شہروں کے لیے یہ بجٹ جاری کیا گیا ہے؟ جی, محکمہ خزانہ حکومت پنجاب نے پی ایچ اے لاہور کو ملازمین کی تنخواہوں کی مد میں 47.5 کروڑ روپے جاری کر دیے ہیں, اور اس حوالے سے محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ پی ایچ اے کو ملازمین کی تنخواہوں کے حوالے سے جو مسائل درپیش تھے وہ حل ہو جائیں گے, اور ملازمین کو تنخواہیں جو ہے وہ سٹریم لائن ملنا شروع ہو جائیں گی. جبکہ اس کے ساتھ ہی محکمہ خزانہ نے جو ہے وہ جو باقی 6 پی ایچ اے ہیں جن میں پی ایچ اے فیصل آباد, پی ایچ اے ملتان, پی ایچ اے گجرانوالہ, پی ایچ اے راولپنڈی ہے, ان کو 17.5 کروڑ روپے جو ہے وہ تنخواہوں اور دیگر اخراجات کے مد میں جاری کیے ہیں. جبکہ محکمہ خزانہ نے جنوبی پنجاب سیکٹریٹ کے لیے 68 ملین روپے جو ہے منظور کیے ہیں, اور آئی جی جیل خانہ جات جنوبی پنجاب کی سیٹ بھی منظور کی ہے. یہ منظوری پنجاب کابینہ کی منظوری کے بعد جاری کیے گئے ہیں. جی کیسے کھوکھر, بہت شکریہ. پٹوار خانوں میں ریٹائرڈ اور پرائیویٹ ملازمین کی بھرتیوں کا یہ معاملہ ہے. محکمہ بورڈ آف ریونیو کے مراسلوں کے باوجود پرائیویٹ مافیا کا خاتمہ نہ ہو سکا. سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کا پالیسی پر عمل درآمد نہ ہونے پر اظہار برہمی. محکمہ بورڈ آف ریونیو نے 2017 میں مراسلے جاری کیے. مراسلے میں پرائیویٹ ملازمین کی بھرتیوں پر سختی سے پابندی عائد کی گئی تھی. ذرائع کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنرز بھی فراہم کردہ پالیسی پر عمل درآمد کروانے میں ناکام نظر آ رہے ہیں. پٹوار خانوں میں ریٹائرڈ اور پرائیویٹ ملازمین کی بھرتیوں کا یہ معاملہ ہے. محکمہ بورڈ آف ریونیو کے مراسلوں کے باوجود پرائیویٹ مافی کا خاتمہ ابھی تک ممکن نہیں بنایا جا سکتا نہ ہونے پر اظہار برہمی. محکمہ بورڈ آف ریونیو نے 2017 میں مراسلے جاری کیے. ذرائع کے مطابق مراسلے میں پرائیویٹ ملازمین کی بھرتیوں پر سختی سے پابندی عائد کی گئی تھی. اسسٹنٹ کمشنرز بھی فراہم کردہ پالیسی پر عمل درآمد کرانے میں ناکام نظر آتے ہیں. ابھی آپ کو آگاہ کریں گے لیسکو میں متعدد ایگزینز کے تقرر و تبادلوں کے حوالے سے. محمد طاہر ایگزین جوہر ٹاؤن, معراج خالد ایگزین سیول لائن تعینات کر دیے گئے. اسی طرح زبیر سرور ایگزین ڈیفنس اور راؤ کامران ایگزین عزیز بھٹی ڈویژن تعینات کر دیے گئے. ملک بلال ایگزین M&T سینٹرل, محمد ابو بکر خان ڈپٹی مینیجر پروکیورمنٹ 2 تعینات کیے گئے ہیں. جبکہ عرفان اللہ ایگزین S&I, محمد نعیم ایگزین T&I GSC تعینات کیے گئے. محمد ندیم ایگزین S&I, تنزیلہ منظور ایگزین میٹیریل انسپیکشن تعینات کر دی گئیں. لاہور کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے ایک سال میں کتنا بجٹ درکار ہے؟ 337 منصوبوں کی مالیت 3 خرب 96 ارب ہے. منصوبوں کے لیے روزانہ 1 ارب 9 کروڑ 62 لاکھ فنڈز دینے کی ضرورت ہے. لاہور میں اس وقت مختلف نوعیت کے 337 منصوبوں پر کام تو جاری ہے، لیکن یہ کام سست روی کا شکار ہے. لاہور کے منصوبوں کو ایک سال میں مکمل کرنے کے لیے روزانہ 1 ارب 8 کروڑ 62 لاکھ روپے کے فنڈز کی ضرورت ہے. ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے لیے حکومت یومیہ 33 ارب روپے کے فنڈز بھی دے تو منصوبے بر وقت مکمل ہو سکتے ہیں. بجٹ دستاویزات کے مطابق لاہور میں 337 منصوبوں کی کل مالیت 3 خرب 96 ارب روپے ہے، جبکہ پنجاب حکومت نے رواں مالی سال 2020-21 کے بجٹ میں 61 ارب روپے کا تخمینہ لگایا ہے. لیکن رواں سال کے مختص بجٹ کے مطابق لاہور میں روزانہ 16 کروڑ 43 لاکھ روپے خرچ ہونے چاہیے، مگر فنڈز کی قلت ہونے کے باعث موجودہ دور حکومت میں لاہور اب تک پہلے 6 ماہ میں روزانہ صرف 2 کروڑ روپے کا بجٹ استعمال کیا گیا ہے.
LDA کی جانب سے شہر میں 5 میگا پروجیکٹ شروع کرنے کا یہ معاملہ ہے اور محکمہ خزانہ نے منصوبوں کے لیے 9 ارب روپے دینے کا معاملہ التوا میں ڈال دیا۔ محکمہ خزانہ لاہور کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بننے لگا۔ LDA کو شہر میں 5 میگا منصوبے شروع کرنے کا ٹاسک دیا گیا، جس کی باقاعدہ منظوری وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے دی تھی۔ اب محکمہ خزانہ نے مذکورہ 5 منصوبوں کے لیے 9 ارب روپے دینے کا معاملہ التوا میں ڈال دیا۔ محکمہ خزانہ نے LDA سے اورنج لائن میٹرو ٹرین کا 10 ارب روپے کا قرض بھی واپس مانگ لیا ہے۔ محکمہ خزانہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ LDA پہلے 10 ارب روپے واپس کرے، اس کے بعد نئے منصوبوں کے لیے 9 ارب روپے جاری کیے جائیں گے۔ یاد رہے کہ وزیر اعلیٰ نے شاہکام چوک اور کریم بلاک مارکیٹ میں فلائی اوور، فیروز پور روڈ پر گلاب دیوی ہسپتال کے سامنے انڈر پاس اور ریلوے اسٹیشن سے شیرا والا گیٹ تک اور ہیڈ برج کی تعمیر کی منظوری دی تھی۔ کورونا وائرس کے وار جاری ہیں۔ وزیر اعظم کی ٹائیگر فورس کو زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا؟ انارکلی، نیلا گنبد، بانو بازار سمیت دیگر بازاروں میں SOPs کی خلاف ورزی کھلے عام جاری ہے۔ سرکاری اداروں سمیت SOPs پر عمل درآمد کرانے والی فورس بھی غائب ہے۔ شہر کے بازاروں میں سماجی فاصلے کی پرواہ نہ ہی ماسک کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ راؤ دلشاد حسین ہمارے ساتھ موجود ہے۔ راؤ دلشاد حسین، بتائیے گا، ٹائیگر فورس کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ وہ SOPs پر عمل درآمد کرائیں، لیکن یہ فورس آخر گئی کہاں؟ بالکل جی، وزیر اعظم عمران خان کی تشکیل دی گئی ٹائیگرز فورس جو کہ کرونا وائرس کے SOPs پر عمل درآمد کرانے کے لیے بنائی گئی تھی اور کرونا سے متعلق جو ایکٹیویٹیز تھی، سرگرمیاں تھیں، ان کو ٹیکل کرنا تھا، لیکن اس ٹائیگر فورس کو نہ جانے زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا۔ بالکل خاموش، لیکن 2800 رجسٹریشن ہوئی تھی، 2800 ٹائیگر فورس کے رضاکاروں کی، لیکن ان میں سے کوئی بھی یہاں پر نظر نہیں آ رہا۔ بات کرتے ہیں یہاں پر جو ماسک نہ پہنے ہوئے جو لوگ ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ آپ بتائیں ماسک کیوں نہیں پہنتے؟ السلام علیکم جی، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے علاوہ کافی لوگ یہاں موجود ہیں جنہوں نے ماسک نہیں پہنا ہوا۔ آپ نہیں سمجھتے کہ کرونا پھیل رہا ہے اسے؟ نہیں، میری بات سنو، پہلے جس طرح ہمیں ڈرایا گیا تھا کہ کرونا بہت ہے، کرونا بہت ہے، نماز پہ پابندی لگا دی تھی کہ سب سے ہٹ کے نماز پڑھے، جبکہ کہہ رہے تھے کہ یہ سلام نہیں لینا چاہیے۔ اسلام کا مطلب یہ ہے السلام علیکم، تم پہ سلامتی ہو۔ اچھا، یہ دیکھیے یہاں پر نوجوان ہیں، بنیادی طور پر قائل نہیں ہے ماسک کے، نہ سماجی فاصلے کی پرواہ ہے۔ آپ نے ماسک نہیں لگایا، کیا وجہ ہے؟ ماسک کی وجہ یہ ہے کہ ہم کو کون سا کرونا آنا ہے، یہاں کرونا ہو تو پھر بندہ کہتا بھی ہے ٹھیک ہے، اگر جلسہ ہو، جو سے بھی جلسے ہوتے ہیں وہاں پہ کسی نے ماسک ڈالا۔ دیکھیے یہ صورتحال ہے، بنیادی طور پر یہی جو لاجک ہے یہ پیش کی جاتی ہے کہ کرونا ہے ہی نہیں تو اس لیے نہیں لگائے۔ البتہ کووڈ-19 کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود SOPs کی خلاف ورزیاں جو ہیں وہ مسلسل وہ بھی رپورٹ ہو رہی ہیں۔ جی، راؤ دلشاد ہمارے ساتھ موجود تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ اہم خبریں آپ نے جانی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔